अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डिवीज़न गुजरांवाला की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं डॉक्टर बाबर मलक और आप देख रहे हैं सिटी 2 न्यूज़। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं। गुजरांवाला से हमारे नुमाइंदा शहबाज हुसैन के मुताबिक बच्चों को अगवा करके बे औलाद जोड़ों को फरोख्त करने वाला मुलजम खरीदार मियाँ बीवी समेत गिरफ्तार। पुलिस ने 5 साला बच्चे को बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया। बच्चों को अगवा करके फरोख्त करने वाला मुलजम खरीदारों समेत गिरफ्तार। मुलजम 60,000 के इवज बच्चे को बे औलाद जोड़े को फरोख्त कर रहा था। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन अब्दुर्रऊफ बाबर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि मुलजम असद ने थाना सिटी वजीराबाद के इलाका से 5 रोज कबल 5 साला बच्चे अबू बकर को अगवा किया था। पुलिस ने बच्चे के वालिदैन की दरख्वास्त पर साइंटिफिक अंदाज में कार्रवाई करते हुए मुलजम असद और बच्चे को खरीदने वाले मियाँ बीवी रफाकत अली और उसकी बीवी गुल नियाज को गिरफ्तार कर लिया है। डस्का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज की आलो महार में मरहूम MNA सैयद इफ्तिखारुल हसन शाह अलमरूफ ज़ारे शाह की फातह खानी के लिए उनकी रहायशगाह आमद। लीगी कारकुनान से खताब के बगैर ही वापस चले गए। कारकुनान मायूसी के आलम में वापस लौट गए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज की डस्का आमद। हमजा शहबाज शरीफ आलो महार में मरहूम MNA सैयद इफ्तिखारुल हसन शाह अलमरूफ ज़ारे शाह की फातह खानी के लिए उनकी रहायशगाह पर गए और उनकी साहबजादी उम्मीदवार NA 75 सैयदा नौशीन इफ्तिखार और उनके दीगर अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया और मरहूम के साले सवाब के लिए फातह खानी और दुआए मगफरत की। उसके बाद वो पंडाल में आए जहां पर लीगी उम्मीदवार नौशीन इफ्तिखार ने मुख्तसर गुफ्तगू करते हुए SOPs पर अमल दरामद की अपील की। यहाँ पर कारकुनान से सैयद इफ्तिखारुल हसन मरहूम के लिए फातह खानी की गई और मियाँ शहबाज शरीफ की रिहाई और मियाँ नवाज शरीफ की सेहत के लिए भी दुआ की गई। हमजा शहबाज शरीफ ने डस्का यूथ विंग के जवानों से मुलाकात की और तमाम लीगी कारकुनान को हमेशा की तरह नून लीग को सारे हल्का में सबसे ज्यादा लीड दिलवाने पर शुक्रिया अदा किया। गुजरांवाला वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर गुजरांवाला डिवीजन में 48 रमजान बाजार लगाए जाएंगे, जहां पर आटा, चीनी, दालें, सब्जियां और फल आम बाजार से सस्ते नरखों पर दस्तयाब होंगे। इस सिलसिला में कमिश्नर गुजरांवाला डिवीजन जुल्फकार अहमद गुम्मन ने तमाम डिप्टी कमिश्नर्स और मुतल्लिका महकमों के अफसरान को हदायत की है कि कोरोना SOPs को मद्देनजर रखते हुए खुली और हवादार जगहों पर रमजान बाजारों के इनेकाद के इंतजामात तेजी से मुकम्मल किए जाएं। कमिश्नर गुजरांवाला को ब्रीफिंग देते हुए डिप्टी डायरेक्टर फूड सैफुल्लाह जोया ने बताया कि डिवीजन में मजमूई तौर पर 48 जबकि गुजरांवाला में 16, गुजरात में 10, नारोवाल में 6 और सियालकोट में 8 और हाफजाबाद और मंडी बहावलदीन में 4 सस्ता आटा सेल पॉइंट्स कायम किए जाएंगे, जहां पर 10 किलोग्राम आटे का थैला 375 रुपए के रियायती नरखों पर दस्तयाब होगा। उन्होंने हदायत की कि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट अपने इलाकों में मनमाने नर्ख वसूल करने वालों के खिलाफ बिला तफरीक ठोस कार्रवाई करते हुए अवाम के मफाद का तहफ़्फ़ुज़ करें। NA 75 सरकारी मुलाजमीन के वोट डालने की आखिरी तारीख 6 अप्रैल 2021। तमाम सरकारी मुलाजमीन पोस्टल बैलेट पेपर्स हासिल करने के लिए 6 अप्रैल 2021 तक अपनी दरखास्त रिटर्निंग अफिसर मिस्टर अख्तर अब्बासी, मॉडल टाउन, खादम अली रोड, सज्जाद अली चीमा स्ट्रीट, नज़द मक्की मस्जिद, सियालकोट से पोस्टल बैलेट पेपर हासिल कर सकते हैं। यहाँ इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट www.ecp.government.pk से डाउनलोड कर सकते हैं। गुजरांवाला से हमारे नुमाइंदा शहबाज हुसैन के मुताबिक स्टेट 2 की प्लास्टिक फैक्ट्री में आग लगने का वाकया, रेस्क्यू 1122 ने आग पर मुकम्मल काबू पा लिया। कूलिंग का अमल जारी है। रेस्क्यू टीमों ने 12 घंटे से ज्यादा ऑपरेशन किया। फैक्ट्री में मौजूद भारी मालियत का सामान जलकर राख हो गया। आग लगने से इमारत की 3 मंजिलें लपेट में आई थी, जबकि एक साइड की दीवार मुकम्मल गिर गई। आग बुझाने के लिए पंजाब के 6 अजला की रेस्क्यू टीमें ऑपरेशन में शरीक हुई। गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, हाफजाबाद और शेखुपुरा की टीमों ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। रेस्क्यू की 28 गाड़ियां और सैकड़ों एहलकार आग पर काबू पाने की कोशिश करते रहे। बार बार पानी खत्म होने और जगह कम होने के बायस
فائر فائٹرز کو مشکلات کا سامنا رہا۔ کولنگ کا عمل مکمل ہونے کے بعد عمارت کو کلیئر کر دیا جائے گا۔ ڈسکا دن دہاڑے بارونق بازار نامعلوم شخص عورت سے پرس چھین کر فرار۔ ڈسکا فوارہ چوک میں دن 5 بجے کے قریب موزہ ڈیلم بلگن کے رہائشی رانا طارق محمود کی بیگم سودا سلف کے لیے اپنے کیری ڈبہ میں بیٹھی ہوئی تھی کہ ملزم گاڑی کا دروازہ کھول کر پرس چھین کر فرار ہو گیا۔ پرس میں 25,000 روپے نقد اور ایک موبائل اور ضروری کاغذات تھے۔ پولیس نے درخواست وصول کر لی ہے۔ ڈسکا اور گردونواں میں آوارہ کتوں کی بھرمار۔ آوارہ کتوں کے کاٹنے سے 4 خواتین سمیت 16 افراد زخمی۔ علاقہ بھر میں آوارہ کتوں نے ڈیرے جما لیے۔ آوارہ کتوں کے کاٹنے کی وجہ سے گزشتہ روز 6 افراد شاہ نواز، امیر، عبداللہ، زمن، علی، شہباز، ابراہیم، عائرہ، بسام، خالد، شازیہ، بلقیس بی بی، عمر، دلبر علی، حیدر، صفدر بی بی اور محمد جوید سکنہ ڈسکا کو کاٹ کر زخمی کر دیا۔ زخمیوں کو طبی امداد کے لیے اسپتال پہنچا دیا گیا۔ آوارہ کتوں کی بھرمار سے علاقہ مکینوں نے صبح کی سیر کرنا چھوڑ دی اور اپنے بچوں کو شہریوں نے گھروں میں قید کر کے رکھ لیا۔ علاقہ کی سیاسی اور سماجی حلقوں نے اعلیٰ حکام سے فوری اصلاح و احوال کا مطالبہ کیا ہے۔ ڈسکا نامعلوم ملزمان نے 14 سالہ لڑکی کو اغوا کر لیا۔ نواحی گاؤں گلوٹیاں کلاں کے حنیف کی 14 سالہ بیٹی گھر سے باہر گئی تو گھر واپس نہ آئی۔ اس کے گھر والوں کو فکر لاحق ہوا تو انہوں نے تلاش شروع کر دی، جس پر لوگوں نے بتایا کہ تمہاری بیٹی کو نامعلوم ملزمان اغوا کر کے لے گئے ہیں۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ ڈسکا مسلم لیگ نون کی نامزد امیدوار NA-75 سیدہ نوشین افتخار اور سٹی صدر مسلم لیگ نون محمد افضل منشا نے سپریم کورٹ کے فیصلہ کو مسلم لیگ نون کی جیت قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے شیروں کو مبارکباد، جنہوں نے نہ صرف ووٹ چور ٹولے کا ڈٹ کر مقابلہ کیا بلکہ اپنے ووٹ پر پہرا بھی دیا۔ انہوں نے کہا کہ ایک بار پھر ثابت ہو گیا کہ عمران خان اور اس کی جعلی حکومت نے ڈسکا کے عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالا۔ ان وارداتیوں کو ووٹ چوری کرنے اور الیکشن کمیشن کے عملہ کو اغوا کرنے کے جرم کا بھی حساب دینا ہوگا۔ مخالفین سن لیں، حلقہ کے لوگوں کا دوبارہ ڈرانے دھمکانے کا سوچے بھی نہ جائے۔ 10 اپریل کو بھی انشاءاللہ فتح شیر کی ہوگی۔ گجرانوالہ سے ہمارے نمائندہ شہباز حسین کے مطابق اے لیول اور او لیول کے طلباء کا ڈی سی آفس کے باہر احتجاج۔ طلباء نے ڈی سی آفس کا گیٹ بند کر کے دھرنا دے دیا۔ تعلیمی ادارے بند رہنے سے سالانہ امتحانات کی تیاری نہیں ہو سکی۔ آن لائن کلاسز میں کوئی تیاری نہیں ہو سکتی۔ کیمبرج یونیورسٹی نے اپنے امتحانات منسوخ کر دیے ہیں۔ مئی میں ہونے والے سالانہ امتحانات منسوخ کیے جائیں۔ گجرانوالہ سے ہمارے نمائندہ شہباز حسین کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر عبدالکریم نے آئی جی پنجاب کی جانب سے گجرانوالہ ریجن بار میں اعلیٰ کارکردگی کے حامل افسران اور ملازمین کو نقد انعام اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ ریجن بار سے 49 پولیس افسران اور ملازمین میں 10,12,000 روپے کے انعامات تقسیم کیے گئے۔ انعامات کی تقسیم کا مقصد جرائم کو روک تھام ہے اور افسران کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ پولیس افسران اور جوانوں کو حوصلہ افزائی سے ان کی پیشہ ورانہ مہارت میں مزید نکھار پیدا ہوگا۔ افسران اور ملازمان کو رزق حلال کے دائرے میں رہنے کی تلقین سائلین کے ساتھ شائستہ زبان اور اچھے اخلاق سے پیش آیا جائے۔ حسن ابدال سے محمد ساجد کے مطابق سجادہ نشین دربار عالیہ سیان شریف پیر سید کرم حیدر زنجانی المعروف چاند سرکار، گدی نشین دربار عالیہ سیان شریف پیر زین سرکار نے تحصیل حسن ابدال کے علاقہ سلطان پور میں مسجد سیف علی کا سنگ بنیاد رکھنے کے بعد دعائے خیر کرتے ہوئے کہا کہ مساجد اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اور امت مسلمہ کی ہدایت کا مرکز ہیں۔ یہاں سے لوگ اپنے کردار اور اخلاق کو سرکار دو عالم کی حیات طیبہ کے مطابق سنوارنے اور تیار اور اہل بیت اطہار سے محبت ہے۔ اس موقع پر خلیفہ پیر ناظر عباس متولی مسجد و تقیہ حضرت پیر سیف علی زنجانی، مشائخ اعظام، علماء کرام اور معززین علاقہ کی کثیر تعداد موجود تھی۔